बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हली मुस्वीर प्रोग्राम दी फोकस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज 5 जुलाई है, 5 ज़िलहिज है और मंगल का रोज़ है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे, सफ़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर वाफिस होंगे। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू जो है वो बहुत ही दिलचस्प है। आज हम बात करेंगे जमहूरी इस्लामी के ऊपर, जो मुतअद्दिद ममालिक हैं, कमोबेश 58 ममालिक कहे जाते हैं, जो कि एक मुस्लिम रियासतें कही जाती हैं, जहाँ पर मुस्लिम अक्सरियती पॉपुलेशन है। उसमें से मुतअद्दिद जो है वो अपने नाम के साथ जमहूरी इस्लामी लिखते हैं और बादशाहतें लिए बैठे हुए हैं। तो इसमें समझेंगे कि जमहूरियत असल में है क्या, और अगर जमहूरियत के साथ इस्लामी है तो जमहूरी इस्लामी क्या सिर्फ मुसलमानों के इज्तिमा का नाम है, जहाँ पर एक मुस्लिम पॉपुलेशन ज्यादा हो तो क्या वो इस्लामी रियासत कही जा सकती है, या उसका कोई खास जो एक सिस्टम होना चाहिए, एक निज़ाम होना चाहिए। इन तमाम चीज़ों को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उसके ऊपर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हिंदुस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर से जनाब सैयद अदील मुर्तज़ा मूसवी साहब। कबल आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे, आपकी खिदमत को सलाम अर्ज़ करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर, जज़ाकल्लाह। थोड़ी सी तमीदी, बहुत शुक्रिया आपका भी। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान को ज़मीन पे अपना खलीफा बना के भेजा, और नुमाइंदे इलाही में जो तजल्लियात इलाही होना ज़रूरी है। और जहाँ पे हम निज़ाम देखते हैं, अल्लाह ने हर शय में एक निज़ाम रखा है, और उस निज़ाम का जो क्राइटेरिया रखा है वो है मीज़ान क़िस्त। तो जो इस्लामी नज़रिया है गवर्नमेंट का, वो वही है कि निज़ाम क़िस्त और मीज़ान होनी चाहिए, न जिसमें इफ़रात हो न तफरीत हो, जो अल्लाह की जानिब से लोगों के लिए मुंतखब निज़ाम, उस निज़ाम की क़यादत को ही हम इस्लामी हुकूमत कहते हैं। इसके बरखिलाफ जो दूसरा कॉन्सेप्ट है जिसे हम कहते हैं डेमोक्रेसी, जो कि असल में ऑटोक्रेसी या मोनार्की की ज़िद है। एज दे से a system of government by the whole population or some eligible members is called democracy. असल में अगर हम देखें कि डेमोक्रेसी के दो थ्योरिया हमें मिलती है। एक है डायरेक्ट डेमोक्रेसी, यानी मुस्तकिल, जिसमें लोगों का दखल हो। वो फ़कत एक ही स्टेट में है, वो स्विट्ज़रलैंड में है, जहाँ का हर कोई बाशिंदा गवर्नमेंट का हिस्सा होता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होता है। डेमोक्रेसिया है वो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसिया है, वो इनडायरेक्टली वो काम करती हैं। वो अपने लिए कुछ अफराद को इलेक्शन के साथ या सिलेक्शन के ज़रिए या किसी निज़ाम के ज़रिए वो मुंतखब करते हैं, और उनको वो अपना नुमाइंदा यानी अक्सरियत से इंतखाब करते हैं, और बाद में वही लोग लोगों की नुमाइंदगी करते हैं। इसमें एक प्रॉब्लम ये है कि जब हम इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी की बात करते हैं, इसमें हमेशा एक प्रॉब्लम होती है कि हमेशा लोग इस डेमोक्रेसी के हक में नहीं होते हैं। हमेशा अगर कोई 90% से भी जीत ले तो 10% इसके खिलाफ होते हैं। अगर कोई 99% से भी इलेक्शन जीत ले तो 1% इसका मुखालिफ है। इसमें हमेशा मुखालिफत रहती है। ये 100% से ये कभी कामयाब नहीं होता है। ये जो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी कॉन्सेप्ट, ये असल में जब पहली बार क्रिश्चियनिटी ने कॉन्सेप्ट दिया गवर्नमेंट का, तो उस वक्त ये सामने आया डेमोक्रेसी का कि लोगों को इन्वॉल्व करे और लोग खुद ऑटोक्रेसी के खिलाफ, खानदानी राज के खिलाफ, मलूकियत के खिलाफ एक निज़ाम मुकर्रर करे। अपने लिए वो एक नुमाइंदा या सरकार चुने जो उनकी नुमाइंदगी और उनकी मसाइल का हल ढूंढे। इसे हम कहते हैं यानी डायरेक्ट या इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। हत्ता कि इस वक्त हर जगह पे, चाहे वो हिंदुस्तान हो, पाकिस्तान हो या कोई भी मुल्क हो, तो वहाँ पे इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी चलती है। यानी लोगों का हक नहीं है वो किसी एक शख्स के हाथ में जिमाम या अपनी बागडोर हवाल कर देने सुपुर्द करते हैं, उसके बाद वही लोग उनकी नुमाइंदगी। अगेंस्ट दिस जो इस्लाम का कॉन्सेप्ट था वो था बाय गॉड फॉर द पीपल्स, मगर अली सलाम के सिवा हमने ये निज़ाम कभी नहीं देखा आज तक कि बाय गॉड फॉर द पीपल्स।
अली अलैहिस्सलाम के बाद जो हुकूमतें चली वो बाय फोर्स थी, वो तानाशाही की हुकूमत थी, ऑटोक्रेसी की हुकूमत थी। बाप अपने बेटे के लिए बाय हुक या क्रुक जमीन को हमवार करता था, उसके बाद अपने खानदान में से किसी शख्स को उसको सामने लाता था, उसके बाद यही सामने बनी लाता था। अब्बास के दौर में हत्ता कि बाकी अदवार जो आज तक चले इस्लामी ममालिक में, वहाँ पे यही ऑटोक्रेसी। इसकी प्रेजेंट मिसाल हमारे पास सऊदी गवर्नमेंट है, जहाँ बिन सलमान को बाय हुक लाया गया, तो वहाँ पे लोगों का कोई दखल नहीं था। तो असल नहीं, में बिल्कुल इस्लाम सही। का निज़ाम है कि अल्लाह की तरफ से खलीफा होना चाहिए, अल्लाह की तरफ से नुमाइंदा होना चाहिए, जो लोगों की तर्जुमानी करे, जो लोगों के मसाइल विदाउट एनी क्या बोलते हैं उसको हम विदाउट एनी फेवरेटिज्म या नेपोटिज्म, वो लोगों की तर्जुमानी। बिल्कुल सही। तो आज जो निज़ाम दुनिया में राइज है मुस्लिम ममालिक के अंदर, उसकी जो है वो टोरियां कहाँ जाके मिलती है, इसके ऊपर अदील मुस्वी साहब आपकी तरफ हम दोबारा आएंगे और उसके ऊपर बात करेंगे। एडवोकेट राशिद रिजवी साहब हमारे साथ कराची से जुड़ गए हैं। क़िबला आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे, आपकी खिदमत में सलाम करेंगे, सलाम पेश करेंगे। वालेकुम सलाम, शुक्रिया। अभी हमारी जमहूरी हुकूमत के खदोखाल के ऊपर बात हुई। जमहूरी, इस्लामी जमहूरी जो कॉन्सेप्ट है, हमारे पाकिस्तान के नाम के साथ भी इस्लामी जमहूरिया लिखा हुआ है। आप वहां पर मौजूद हैं और प्रैक्टिस में हैं, आपका आए दिन का काम है कोर्ट्स में जाना, देखना, तमाम चीजें। पाकिस्तान की इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, क्या उसको जमहूरी इस्लामी कहा जा सकता है किसी कहीं से? मतलब कोई एक ऐसा पॉइंट जिसको हम कह सकते हैं हाँ जी ये जमहूरी इस्लामी है, जो सूरत हाल इस वक्त? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पाकिस्तान जब बना था तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और उनके जितने भी अहबाब और रुफ़क़ा थे, उन्होंने तो इसी नज़रिए के तहत बनाया था कि हिंदू और मुसलमान साथ नहीं रह सकते हैं और उनके मज़हब, दीन अलग है, सकाफ़त अलग है और एक दूसरे को बर्दाश्त करने के लिए भी तैयार नहीं है। तो पाकिस्तान का जो वजूद कायम किया गया था और पार्टीशन जो हुआ था, तो उसकी बुनियाद तो यही थी कि हिंदू और मुसलमान को अलग अलग कर दिया जाए और एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान वजूद के अंदर आया। अब बदकिस्मती ये है कि जो इस्लामी जितने भी निज़ाम हैं वो सही तरीके से पाकिस्तान में राइज ना हो सके, माँ सिवाय इसके कि इस्लामी जमहूरी नाम उसके साथ चिपक गया पाकिस्तान के साथ, लेकिन अमली तौर के ऊपर एक सबसे बड़ा जो एक निज़ाम है सूद का निज़ाम, जिसके बारे में कुरान शरीफ की आयतें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत अलैहिस्सलाम की कई अहादीस मौजूद हैं कि सूद को जो है नापसंदीदा, हराम करार दिया गया है, अल्लाह ताला और उसके रसूल से जंग करार दिया गया है। लेकिन आप देखें पाकिस्तान के अंदर जितना बैंकिंग निज़ाम है वो सारा सूद के ऊपर कायम है। IMF से जो पाकिस्तान कर्जे ले रहा है और कर्जे लेकर जो मुल्क चला रहा है इस वक्त, और जिसकी वजह से इस वक्त शदीद महंगाई हुई हुई है पाकिस्तान में, वो भी सूदी निज़ाम के ऊपर है। मतलब सूद के ऊपर आप ले रहे हैं, सूद के ऊपर आप दे रहे हैं। तो इस्लामी निज़ाम तो बज़ाहिर जो है किताबों के अंदर, अल्फाजों के अंदर तो मौजूद है, लेकिन अमली तौर के ऊपर नज़र नहीं आ रहा। अच्छा, फिर इसके अलावा जो इस्लामी तालीमात हैं, अगर वो देखें तो उसके ऊपर भी सही तरीके से काम नहीं हो रहा। झूठ फैला हुआ है, बेईमानी, चोर बाजारी, फ्रॉड, चीटिंग, धोखा, नाप तोल के अंदर मिलावट, ये सारी चीज़ें जिससे इस्लाम ने, कुरान शरीफ ने मना किया, अल्लाह ताला ने मना किया, वो सारी बुराइयां जो है हमारे दरमियान जो है मौजूद हैं। अब ये एक स्टेट का काम था कि जब इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बनाया गया है तो इन बुराइयों को वो रोके और इस्लामी निज़ाम जो है यहाँ पर नाफिज करे। इस्लामी निज़ाम भी जो है जिसका जो अकीदा है उसके मुताबिक उसको इजाज़त हो, ये बेसिकली कॉन्सेप्ट था। क्योंकि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना खुद एक बैरिस्टर थे और वो कोई ऐसा नहीं था कि कोई मजहबी इंतहा पसंद कोई थे कि वो ये कहते हैं कि नहीं मेरा जो मज़हब है, मेरा जो फ़िरका है वही पाकिस्तान के ऊपर राइज किया जाए, ऐसा नहीं है। बल्कि उनकी टीम के अंदर मुख्तलिफ अकायद के, मुख्तलिफ फ़िरके के लोग मौजूद थे और उन्होंने सब ने मिलकर पाकिस्तान बनाया था और इस सोच के साथ बनाया था कि जो देवबंदी है वो अपने मसलक के मुताबिक ज़िंदगी पाकिस्तान में गुजारे, बरेलवी जो है अपने मसलक के मुताबिक गुजारे, शिया जो है अपने मसलक के मुताबिक गुजारे। लेकिन फिर हुआ ये कि वो उस नज़रिए से, उस सोच से, उस विजन से जो है हट गए और उसके बाद जो पाकिस्तान का हाल हुआ है, फ़िरकावारियत जिस तरह फैली हुई है, जिस तरीके से एक तशद्दुद पसंदाना निज़ाम राइज हुआ है कि अपनी मर्ज़ी का इस्लाम नाफिज किया जाए, अपनी मर्ज़ी के अकायद नाफिज किए जाए। तो ये तो जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और उनके रुफ़क़ा की सोच थी पाकिस्तान बनाते वक्त, वो बिल्कुल भी ऐसी नहीं थी जैसा कि पाकिस्तान इस वक्त चल रहा है और जिस डगर पे जा रहा है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अदील मुर्तज़ा साहब, दोबारा आपकी तरफ आएंगे। आपने जमहूरियत की जो खतोखाल थे, जमहूरी हुकूमत कैसी होनी चाहिए इस्लाम, क्या अमूमन लोग पूरी दुनिया भर में जो गैर इस्लामी हुकूमतें हैं, वो जब देखती हैं कोई भी मुल्क जो कि अक्सरियती एतबार से मुसलमानों का मुल्क है, मेजॉरिटी यानी 90 80 90% मुसलमान हैं, इंतजामिया सारी वो जो है वो इस्लामिक उसके ऊपर है, वो उसको कह देते हैं कि ये इस्लामिक मुल्क है। तो क्या सिर्फ मेजॉरिटी पर कह देना कि ये इस्लामी मुल्क है, या निज़ाम इस्लामी के जब तक राइज ना हो उसको हम इस्लामी मुल्क नहीं कह सकते कि ये मुल्क जो है मुसलमानों का तो है मगर ये इस्लामी है या नहीं है? इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, असल में जो इस्लामिक गवर्नमेंट है या इस्लामिक कंट्री है या दौला इस्लामिया है, ये सब कुछ एक निज़ाम से बनते हैं। निज़ाम यानी लॉ। जब हम बात करते हैं, पाकिस्तान की बात करते हैं या दूसरे ममालिक जो अपने साथ ये टाइटल रखते हैं इस्लामिक जमहूरिया, तो वहाँ पे हमें रियलिटी में फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान मिलता है, न कि इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। ये फकत पासपोर्ट पे लिखा हुआ है और एयरपोर्ट पे लिखा है। जो फॉर्मेशन ऑफ लॉ है पाकिस्तान की, तो वो तो फेडरल लॉ, कहीं पे ब्रिटिश लॉ लाए गए हैं, तो उन्हीं को आज तक असल में पाकिस्तान में कोई इस्लामिक निज़ाम ही नहीं बना, उनके पास कोई कानून ही नहीं है। जो 1975 में अगर मैं सही हूँ तो कोशिश की गई कि नाम रखा जाए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, मगर एक्चुअली दे डोंट हैव एनी सिस्टम, दे हैव ब्रिटिश फॉर्मेशन। उसी को यानी कॉपी पेस्ट करके आगे पीछे करके वो लॉ बना रहे हैं, और कुछ किसी जगह पे कोई इस्लामिक यानी बंद लेकर या उसको बोलते हैं आर्टिकल लेकर उसको बना के लोगों के सामने रखते हैं कि इस्लामिक लॉ। जब आपकी कंट्री में, जब आपके मुल्क में इस्लामिक लॉ ही नहीं है, जब ये निज़ाम ही इस कुरान व अहादीस या निज़ाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पे नहीं चलता है, तो हम इस तरह से इसको यानी ममलिकत इस्लामी कह सकते हैं, रिपब्लिक इस्लामिक रिपब्लिक कह सकते हैं। यहाँ पे एक सवालिया निशान पैदा होता है। बहरकैफ जो पाकिस्तान का निज़ाम है वो फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान है। इसी तरह अफगानिस्तान में वो उनका लोकल कबायली इस्लाम है, तो वो इस्लाम मोहम्मदी नहीं है। हाँ, एक कोशिश की गई इमाम खुमैनी अलैहिर्रहमान ने इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान जो है उसमें फॉर्मेशन की, कानून को रद्द बदल करके पहले इस्लामिक कानून बनाया। वहाँ पे उस कानून को पहले वहाँ के कानूनदानों ने उस पर मेहनत की, उसके बाद उसी के हिसाब से वहाँ पे वोटिंग हुई, एक रेफरेंडम पास हुआ जिसमें तमाम लोगों ने अपने नुमाइंदे चुने। उसके बाद उन्होंने एक काउंसिल बनाई, और उस काउंसिल के बनाने के बाद उन्होंने एक रिलीजियस लीडर को, जो हमारे लिए कॉन्सेप्ट था यानी अमूर हिस्बिया, उन्हीं अमूर हिस्बिया को थोड़ा सा डेवलप करके उस थ्योरी को सामने लाकर विलायत फ़क़ीह का कॉन्सेप्ट दिया। यानी उन्होंने इस्लामिक जमहूरिया ईरान वालों ने एक मुकम्मल बाज़ाब्ता जामिया और मान्य कानून दिया, तो फिर उसके बाद इस्लामिक जमहूरिया ईरान बना, जो एक मॉडल स्टेट है हम सब के लिए। और इसके बरक्स जब हम देखते हैं कि पाकिस्तान हो, अफगानिस्तान हो या बाकी जो इस्लामिक ममालिक हो, वहाँ पे बेसिक चीज जिस तरह से वकील साहब ने कहा कि कानून ही मिसिंग है। आपके लिए बैंकिंग का कानून जो है वो ब्रिटिश कानून है, या दूसरे जो असल में करे तो करे क्या बेचारे, वो जाए कहाँ लोग। यानी हमारे पास दो ही बैंक है, या बैंक ऑफ अमेरिका है या बैंक ऑफ यूके है, उसके मातहत जितने भी दुनिया के बैंक हो, वो रिजर्व बैंक ऑफ पाकिस्तान हो या किसी और मुल्क का बैंक हो, जो मेन ट्रांजैक्शन होती है इन्हीं बैंकों से, और जो इनके लिए फॉर्मेशन ऑफ बैंकिंग है तो वही है। ये कुरान और अहादीस से कब लेंगे, जब इनको रिजर्व बैंक वाले जो बरतानिया के हैं या अमेरिका के वो छोड़ दे। इन्होंने तो हर कोई चीज वहां पे गिरवी रखी है, ये तो मजबूर हैं बेचारे कि उस निज़ाम की पैरवी करे। जो ही इन्होंने बगावत की, जैसे कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने कोशिश की थी कि मैं इस्लामिक बैंक बनाऊंगा, तो उसका नतीजा हमारे सामने है, उसे तो फिर तख्तेदार पे चढ़ा के उसको कत्ल किया गया। इसी तरह से अगर है कोई पाकिस्तान में आज तक मेन इशू है कि अगर हम इस्लामिक लॉ लाए तो किस फिरके का लॉ लाए, क्या हम देवबंदियों का लाए, बरेलवियों का लाए, शियों का लाए, इस्माइलियों का लाए। तो वहां के उलमा को चाहिए कि एक जगह पे जो म्यूचुअल पॉइंट्स हैं, जहाँ पे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है मुसलमानों की, वहां पे एक जनरल
एक जनरल लॉ सिस्टम बनाए और जहाँ पे हमारी आरा मुख्तलिफ है वहाँ पे हम पर्सनल लॉ सिस्टम बनाए। यानी हमें कुछ चीजें हिंदुस्तान से सीखनी चाहिए। हिंदुस्तान में फेडरल हुकूमत है या डेमोक्रेटिक हुकूमत है, मगर मुसलमानों के लिए एक अलग लॉ है, मुस्लिम पर्सनल कोड लॉ। जब मुसलमानों के दीनी अकायदी जायदाद या शादी या बाकी चीज के मामलात होते हैं, उस वक्त हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए अलग धाराएं होती हैं, अलग आर्टिकल्स होते हैं। इसी तरह पाकिस्तानी हुकूमत भी कर सकती है। जब शिया का सवाल आता है या देवबंदी का सवाल आता है या हनफी का सवाल आता है, उस वक्त हम उसको ऑप्शन रख सकते हैं, यहाँ पे पर्सनल लॉ बोर्ड है, आप अपने कानून के मुताबिक यहाँ पे पैरगिरी कर सकते हैं। बहुत अच्छी तजवीज़ भी है, और इससे जो है वो एक इस्लामी लॉ जो है जो सामने है, जिसको हम बार बार कहते हैं कि इस्लामी जमहूरिया है, उसके खदोखाल वाजे हो जाएंगे। राशिद रिजवी साहब, इस वक्त बहुत ज़्यादा जो पीक पे रहा पाकिस्तान के अंदर और जमहूरियत के लिए सवालिया निशान भी रहा, जमहूरी इस्लामी के लिए, बल्कि मैं कहूँ कि एक बच्ची का अगवा किया जाना दुआए ज़हरा का, उसमें आपने काफ़ी जो उसमें जो उसकी पेशरफ्त है उसमें आप आगे आगे रहे, उस पे उसको काफी आपने बैकअप दिया। उसकी क्या अपडेट है आपके पास, ताकि क्योंकि ये तमाम चीजें जाकर सवालिया निशान खड़ा कर देती हैं जमहूरियत के भी ऊपर और इस्लामी जमहूरिया के भी ऊपर, क्या अपडेट है उसकी? देखिए, दुआ ज़हरा का जो वाकया है वो पूरे पाकिस्तान के ऊपर एक सवालिया निशान है। आवाज आ रही है मेरी आपको? जी बिल्कुल आ रही है। हाँ जी, आ रही है आवाज। जी, दुआ ज़हरा का जो वाकया है ये पूरे पाकिस्तान के ऊपर एक सवालिया निशान है। दुआ ज़हरा किसी लिसान की या किसी फ़िरके की बेटी नहीं है, बल्कि वो एक पाकिस्तान की बेटी है। और इसके अगवा के बाद तमाम पाकिस्तान के वालिदैन, चाहे किसी भी मज़हब नस्ल से ताल्लुक़ रखते हों, वो पाकिस्तान के अंदर फ़िक्रमंद हो गए कि उनकी बेटी जब स्कूल में पढ़ने के लिए जाती है, 9th की बच्ची, 8वीं की या 10th की, या फिर कॉलेज के अंदर फर्स्ट ईयर इंटर की जो बेटी उनकी जा रही है, और वो जो प्राइवेट वेन्स वगैरह में जा रही होती हैं यहाँ पर, तो वापसी के अंदर ऐसा ना हो उनकी बच्ची को अगवा कर लिया जाए और एक झूठा निकाहनामा पेश कर दिया जाए। इस वक्त पूरी दुनिया में ह्यूमन ट्रैफिकिंग का एक बहुत बड़ा कारोबार और धंधा जो है वो चल रहा है, और उसके अंदर यही होता है कि नाबालिग कम उम्र बच्चियों को अगवा करके उनकी तिजारत की जाती है और इंटरनेशनल मंडी में, मार्केट में उन्हें बेचा जाता है। और ये दुआ ज़हरा का भी जो वाक़या था ह्यूमन ट्रैफिकिंग का था, और इसके जितने भी एहतजाज हुए, अवामी प्रेशर्स आए, उसके अंदर हमने ये देखा कि हर मज़हब, हर नस्ल और हर फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले वालिदैन मौजूद थे, और इसमें कहीं पर भी जो है मज़हब का रंग नहीं था, ना लिसान का रंग था इसके अंदर। ये एक अच्छी अलामत थी कि तमाम पाकिस्तानी जुड़े और इन्होंने इस केस को अपना केस समझा। जहाँ तक बात यह है कि अदालती कार्रवाइयों के हवाले से, तो उसके अंदर काफ़ी एफर्ट्स करी। मेरी भी जो वकलाओं की टीम है उसने भी, और जिब्रान नासिर जो है जो कि उनके वालिदैन के वकील हैं, उन्होंने भी काफ़ी एफर्ट्स करी, और हमने जॉइंट वेंचर्स के तहत हमने काफ़ी एफर्ट्स करी, अदालतों के अंदर भी, बाहर भी प्रेशर डेवलप्स किए एहतजाजों के ज़रिए, क्योंकि पाकिस्तान वो मुल्क है कि जब तक कि अवामी एहतजाज, अवामी प्रेशर नहीं आता, उस वक्त तक जो है इनके कान के ऊपर जू नहीं रेंगती है। तो बहरहाल जो बात हम कर रहे थे कि बच्ची जो है नाबालिग है, 14 साल की है, इसके एविडेंसेस मौजूद हैं, नादरा का सर्टिफिकेट मौजूद है, नादरा का बर्थ सर्टिफिकेट मौजूद है, बे फॉर्म मौजूद है, पासपोर्ट मौजूद है FIA का जिसमें डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है, और उन तमाम जो है डॉक्यूमेंट्स को हुकूमत पाकिस्तान रद्द नहीं कर सकती, ठुकरा नहीं सकती, रिजेक्ट नहीं कर सकती। अगर वो ऐसा करेगी तो पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान के पासपोर्ट पर से एतबार उठ जाएगा, नादरा के डॉक्यूमेंट्स पर भी एतबार उठ जाएगा। जो तारकीन वतन रह रहे हैं, जो नौकरियां कर रहे हैं, जो स्टूडेंट वीज़े के ऊपर गए हुए हैं, उनके लिए भी मुश्किलात हो जाएंगी जब ये अनरिलायबल हो जाएगा पासपोर्ट या नादरा के डॉक्यूमेंट्स। तो यही हमने बात करी कि सबसे पहले तो इनको आप ये कहें कि ये डॉक्यूमेंट्स काबिल भरोसा नहीं है, फिर मेडिकल टेस्ट की तरफ चले जाएं। बहरहाल इसके अंदर जो प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट था, इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट था, उनका किरदार बहुत ख़राब था, और इसके अंदर हमें तो ऐसा महसूस हुआ कि प्रोसिक्यूशन और इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट उन अगवा करने वालों के साथ मिले हुए थे, और इन्होंने पूरी कोशिश करी कि इस केस को C क्लास कर दिया जाए, और बार बार वो यही कह रहे थे कि अगवा का केस ही नहीं है, और कोर्ट्स को भी जो है वो मिसगाइड कर रहे थे। और होता ही है कि कोर्ट्स को वकला असिस्ट करते हैं और हकाइक बयान करते हैं, और उसकी बुनियाद के ऊपर जज फैसला कर रहे होते हैं, लेकिन जब कोर्ट्स को असिस्ट सही नहीं किया जाएगा, मिसगाइड किया जाएगा, प्रोसिक्यूशन की तरफ से भी, पुलिस इन्वेस्टिगेशन की तरफ से भी, तो बाज़ दफ़ा फिर अदालत से गलत फैसले भी हो जाते हैं, जानबूझ के नहीं होते। उसकी वजह ये होती है कि उसे मिसगाइड करके चीज़ों को पेश किया जा रहा होता है।
ہم نے ڈیفا سے یہی بات کری کہ جو اتنے اسٹرانگ ایویڈنسز ہیں اس کو رد کیے بغیر کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا. بہرحال اس کے اندر پھر ایک ڈاکٹر سے میڈیکل ٹیسٹ کروایا گیا بچی کا، وہ جھوٹا ٹیسٹ تھا اور بعد میں ثابت ہو گیا کہ وہ ایک غلط ٹیسٹ تھا، اور اس کے بعد وہ ڈاکٹر معطل ہوئی. جس نے نکاح پڑھایا تھا وہ مولوی جو ہے جیل کے اندر ہیں، جو گواہ تھے اس نکاح کے وہ بھی جیل کے اندر ہیں. اور لیکن چونکہ لڑکی کو آزادانہ گھومنے کی اجازت عدالت نے دے دی تھی، تو اسے وہ جو ہے کیپچرڈ کر کے انڈر پریشر رکھ کر، نہیں معلوم ہمیں کہ وہ لڑکی کی کس وجہ سے بلیک میل ہو رہی ہے. آیا کوئی ایسی ویڈیو بنائی آیا کوئی ایسی ویڈیو بنائی ہوئی ہے جس کی وجہ سے وہ بلیک میل ہو رہی ہے؟ ماں باپ کو جان سے مارنے کی دھمکی دی. جب تک یہ بچی کو آزاد نہیں چھوڑا جائے تو اس کے بیان کی کوئی حیثیت، کوئی وقت نہیں ہے. اب دیکھیں اس کے بعد یہ ہوا کہ یہ جب جھوٹا ثابت ہوا میڈیکل ایگزامینیشن، تو اس کے بعد پھر عدالت سے اجازت لی گئی اور سپریم کورٹ تک گئے، اور سپریم کورٹ سے وہاں سے اجازت لی، ڈائریکشن لی. انہوں نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے میڈیکل بورڈ بنا دیتے ہیں، اس کا میڈیکل بورڈ میں ایگزام کرا جائے. میڈیکل بورڈ جب بنایا گیا تو اس نے 15 سال ڈکلیئر کر دیا ہے. اب 15 سال ڈکلیئر ہونے کے بعد اس کا مطلب یہ ہے کہ جو والدین ہیں وہ سچے ہیں، دعا زہرا کی حمایت میں جو لوگ احتجاج کر رہے تھے وہ سچے ہیں، ان کا موقف سچا ہے، جو ان کے بخلا جو ہے جو بات کر رہے تھے وہ لوگ سچے ہیں، یا ان کے جتنے حمایتی لوگ تھے وہ سارے لوگ سچے ہیں، وہ سارے لوگ جھوٹے ہیں جو کہ مس گائیڈ کر رہے تھے کورٹس کو بھی، عوام کو بھی. جیسے کہ ایک یوٹیوبر جو ہے وہ اپنی جو ہے صرف اور صرف ریٹنگ بنانے کے لیے اور ایڈورٹائزمنٹ سے کمانے کے لیے مس گائیڈ کر رہی تھی عوام کو، جھوٹ بول کر غلط قسم کے پروگرام پیش کر رہی تھی، جسے پورے دنیا کے اندر کنڈیم کیا گیا. اس کو شامل کریں گے دوران تفتیش، کیونکہ ایک ٹیکسی ڈرائیور بھی ابھی تک مسنگ ہے، اس کو بھی شامل نہیں کیا گیا ہے، کیونکہ ایک بچی کس طرح سے 27 چوکیاں عبور کر کے کراچی سے لاہور چلی گئی، راستے میں کسی نے نہیں پوچھا کہ تمہارے ڈاکومنٹ کہاں ہیں، تمہارا شناختی کارڈ کہاں ہے، تمہارے ساتھ تم اتنی چھوٹی ہو، اکیلے جا رہی ہو، ٹیکسی ڈرائیور سے تمہارا کیا تعلق ہے، یہ کیوں لے کے جا رہا ہے، کس کے پاس جا رہی ہو. مطلب راستے میں چوکیاں اسی لیے ہوتی ہیں. تو یہ تمام چیزیں ابھی تک اسٹل مسنگ ہے راشد صاحب. دیکھیں میری تحقیق کے مطابق تو ٹیکسی ڈرائیور ہے ہی کوئی نہیں جس کے ساتھ یہ گئی ہے. یہ صرف اور صرف ایک ڈھونگ تھا، جھوٹ تھا. یہ سب بچی 14 سال کی کسی اکیلے ٹیکسی ڈرائیور کے ساتھ 15 گھنٹے کا سفر نہیں کر سکتی، جبکہ اس کے پاس پیسے بھی نہ ہو. وہ کہہ رہی ہے وہاں پہنچ کے پیسے دیے، اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ میرے پاس موبائل فون بھی نہیں تھا. وہاں پہنچ کے سنڈے کو پنجاب یونیورسٹی جو ہے کھلوا کر اس کی چھٹی ختم کروا کے وہاں اسٹوڈنٹ ڈھونڈ کے موبائل فون کے اوپر اسے ظہیر کو بلایا. ٹھیک ہے نا؟ تو ٹیکسی ڈرائیور نہیں تھا، یہ اغوا کر کے یہ اس کے گھر والے ہی جو ہے وہ لے کر گئے. ظہیر یا جو بھی اس کے پیچھے، ظہیر ایک ڈمی ہے، اس کے پیچھے جو گینگ ہے وہ بیسیکلی، اگر ڈرائیور جو ہے وہ موجود ہوتا تو ضرور وہ گرفتار ہوتا، پکڑا جاتا. تو ڈرائیور نام کی کوئی چیز نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ لڑکی نے یہ کہا کہ میں نے وہاں پہنچ کے جو ہے پھر پنجاب یونیورسٹی سنڈے کو کھلی ہوئی تھی، اور وہاں پہنچ کے اسٹوڈنٹ سے موبائل لے کے میں نے ظہیر کو بلایا. تو ڈرائیور کے ساتھ جب تم گئی تھی تو سارے راستے ڈرائیور کے پاس بھی تو موبائل فون ہوگا، تو سارے راستے تو تم ڈرائیور کے فون سے بھی بات کر سکتی تھی. تو ہم نے 15 گھنٹے کیوں انتظار کیا کہ جب وہاں اترو تو اس کے بعد جو ہے کسی سے موبائل فون مانگ کے ظہیر کو. یہ وہ ساری باتیں ہیں جو بیوقوف بنانے والی باتیں. پاکستان کی عوام باشعور ہے، وہ سب چیزوں کو سمجھ رہی ہے، وہ بیوقوف نہیں بن سکتی. آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے، وہ زمانہ چلا گیا جو ہے نا جب صرف کتابوں کا دور ہوتا تھا، ٹیکنالوجی نہیں تھی تو لوگوں کو تحقیق کرنے میں بہت ٹائم لگ جاتا تھا اور دشواریاں ہوتی تھی. بہرحال اب یہ چونکہ کیس واضح ہو چکا ہے، عمر کا تعین ہو چکا ہے، چائلڈ میرج ایکٹ ان کے اوپر نافذ ہو گیا ہے. پنجاب کے اندر جو قانون ہے وہ یہ کہ 16 سال سے کم عمر بچی کی شادی جو ہے قانوناً جرم ہے، اور سندھ کے اندر جو ہے وہ یہ ہے کہ 18 سال سے کم عمر لڑکی کی شادی جرم ہے. اس کے اوپر FIR کٹی ہوئی ہے اغوا کی، اور جو ہے تعزیرات پاکستان کے تحت یہ ایک غیر قانونی عمل ہے کہ ظہیر جو ہے فوری طور پہ گرفتار ہوگا. ظہیر گرفتار ہوگا، ہتھکڑیاں لگے گی اس کو. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے لڑکی جو ہے فوری طور کے اوپر جو ہے وہ ماں جو ہے نا ماں کے حوالے کی جائے گی. شیلٹر ہوم جو ہے، شیلٹر ہوم سب سے بہترین شیلٹر ہوم ماں کی گود ہوتی ہے. تو لہٰذا ہم جو ہے وہ آگے جو اب پروسیڈنگ کر رہے ہیں اور جو پٹیشنیں داخل کر رہے ہیں کہ ماں کی گود سب سے بڑی شیلٹر ہوم ہے، لہٰذا ماں کے حوالے کر دی جائے. کم عمر ہے، نابالغ ثابت ہو گئی ہے. اور تیسری چیز وہ جو بات ہے کہ ولی کی اجازت کے بغیر شادی نہیں ہو سکتی، تو اس کی تو ابھی ضرورت ہی پیش نہیں آئی ہے. آگے یہ بھی ہمارے پاس ایک بہت ہی اسٹرانگ پوائنٹ تھا، اسلامک محمدن قانون جو نافذ ہوا ہوا ہے پاکستان میں، اور پرسنل لا جو نافذ ہوا ہوا ہے. یہاں پر جو وراثت کے جو فیصلے ہوتے ہیں فرقے کے حساب سے ہوتے ہیں پاکستان کے اندر اسلامک لا کے تحت.
यहाँ पर खुला तलाकों के फैसले जो इस्लामिक लॉ के तहत हो रहे होते हैं, मोहम्मदन लॉ नाफिज हुआ हुआ है, पर्सनल लॉ नाफिज हुआ हुआ है पाकिस्तान में, तो वो अभी आगे का हमारा एक कार्ड था जो हमें भी इस्तेमाल करना था, जिसकी अभी हमें ज़रूरत पेश नहीं। ये तो मेडिकल ने ही साबित कर दिया कि हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त है, वरना आगे चलकर हम ये इस्लामिक पर्सनल लॉ की तरफ भी जाते हैं। और सुन्नियों के अंदर भी यही है कि वली की इजाज़त के बगैर शादी जो है वो जायज़ नहीं है। शियों के साथ साथ सुन्नियों की भी अब जो है वो हदीसें जो है वो सामने आ गई हैं और इसमें भी कोई फ़िक़ही इख्तिलाफ़ नहीं है। बिल्कुल ठीक। मैं वापस आता हूँ, थोड़ी सी इसकी अपडेट पे और बात करूंगा। आदिल मुर्तजा साहब, आपने इस्लामी जमहूरी के ऊपर, उसकी बरकतों के ऊपर, उसके कानून के ऊपर, उसके खदोखाल कैसे होने चाहिए, इसके ऊपर दलाइल दिए हैं और एग्जाम्पल भी पेश किए कि दुनिया में मामलात क्या हैं। मुसलमानों की एक बहुत बड़ी अक्सरियत, करोड़ों की तादाद में जो है वो बाज़ जगह इस्लामी जमहूरियत के उन्वान से रह रहे हैं, तो बाज़ जगहों पर बादशाहत के उन्वान से रह रहे हैं। तो ये दो नजरिए लोगों को समझ में नहीं आते कि ये दो नजरिए जो हैं एक दूसरे के बिल्कुल मुतजाद हैं। या बादशाहत को एक्सेप्ट करते या जमहूरियत को एक्सेप्ट करते, इस्लामी जमहूरी भी एक्सेप्ट करते। तो इसके ऊपर अवाम की तरफ से, जमहूर की तरफ से कोई जुम्बिश दिखाई क्यों नहीं देती? अगर कहीं से जमहूरियत से फायदा है वो वहां पर लोग मुतमईन हैं, जिनको बादशाह से बेनिफिट्स मिल रहे हैं वो वहां पर मुतमईन है, और फिर अपने आप को मुसलमान भी कहते हैं। तो मुसलमानों को ये इतना शऊर कब आएगा कि एक इस्लामिक लॉ था, एक सिस्टम था, एक तरीक़ेकार था, वो बीच में कहां गुम हो गया? या बादशाहत है या जमहूरियत है? इसमें से किसका इंतखाब करें? क्या कहेंगे आप? देखिए, इस्लाम में बहुत से रेसिटेशंस होते हैं, लॉ के कॉन्सेप्ट्स की क़राअतें होती हैं। तो असल में पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो हाईजेक हुआ था निज़ाम, जो खुद लोगों ने अपने हाथ में लेकर खुद उन्होंने एक खुद साख्ता निज़ाम बनाया है, और बाद में उन्होंने कहा था कि ये फलता था, दिस वाज एक्सीडेंटल। उसका खमियाजा आज तक उम्मत मोहम्मदी उन्हें बर्दाश्त करती है और करेगी। किसी जगह पे झूठी हदीसें बना के ऐसा निज़ाम कि अगर किसी जगह कोई जालिम बादशाह या कोई भी शख्स बादशाह ज़्यादा हो, वो मुसल्लत हुआ है, उसने वहाँ पे ऑटोक्रेसी या मोनार्की क्रिएट की है, और मुफ्तियों ने फतवे लगाए हैं कि हमें इसकी इताअत करनी चाहिए क्योंकि ये हमारा वली अम्र है। अगर ये शराबी भी हो, फाजिर भी हो, फासिक भी हो, कुछ भी करे, तो इस शख्स की पैरवी हम पे वाजिब है, हम इसके खिलाफ रिवोल्ट नहीं कर सकते। मगर जब सीरिया में बशार अल-असद के खिलाफ वहाँ पे अपराइजिंग हुई, किसने वो अपराइजिंग करवाई वो सबके लिए वाज़ेह है, क्या उसका एम था। उस वक्त ये वली अम्र का कॉन्सेप्ट टोटल ही मिडल ईस्ट में ख़त्म हो गया। जितने भी मिडल ईस्ट के हुक्मरान थे उन्होंने खुल्लम खुल्ला कहा कि आपको बशार अल-असद के खिलाफ जहाद करना होगा। अपने बच्चों को भेजा, अपनी बेटियों को भेजा, और तरह तरह के नई इनोवेशंस के साथ जहाद मुनाक़हा, जहाद निकाह, जहाद फसाद, पता नहीं क्या क्या निकाला वहाँ पे। तो वो भी बादशाह था, कहा कि नहीं भाई, बादशाह ये नहीं है। वो भी बादशाह था, हत्ता कि वो इलेक्टेड था, वो बेचारा इलेक्शन करता है। मगर असल में ये है कि इस्लामिक ब्लॉक इस वक्त मगरिब की क्या बोलते हैं उसको, वो रक्कासा बनी हुई है। जिस तरह से व्हाइट हाउस चाहता है, बेचारा तो वो भी नहीं है आदिल साहब, बेचारा तो वो भी नहीं है, डिक्टेटर तो वो भी था, डिक्टेटर तो वो भी जब है। हम इस वक्त देखते हैं इस वक्त जनाब, जिस तरह से अमेरिका और वेस्ट इन ममालिक के बादशाहों को, सरबराहों को चाहते हैं कि रक्स करे, तो ये लोग रक्स करते हैं, बंदर का नाच दिखा रहे। खुद इनके पास कुछ नहीं है। जो भी ये कर रहे हैं, ये कोशिश कर रहे हैं कि व्हाइट हाउस को या दूसरे ममालिक को हम खुश करें। सीरियन प्रॉब्लम जो थी वो यही थी कि सीरियन प्रो रशियन था, तो ये चाहता था कि वेस्टर्न ब्लॉक चाहता था कि हम सीरिया के डोर पे पहुंचे। अगर सीरिया गिर जाए तो इसका मतलब हमें आगे समझ आया कि यूक्रेन का हमला भी हुआ, बाकी चीज, नाटो का ड्रामा। असल में उसी वक्त एंटी रशियन लॉबी बढ़ रही थी मगरिब में, तो सीरिया बेचारा खामखा बीच में उसको हदफ बना के अपना काम निकाल के आगे ये यूक्रेन ले आए। मगर असल प्रॉब्लम है इस्लामिक जो निज़ाम है, इस्लाम में ऑटोक्रेसी या मोनार्की का कोई वजूद लोगों को शऊर क्यों नहीं है? लोगों को ये क्यों नहीं मालूम कि हमारा निजाम बादशाहत है या जमहूरियत है? मेरा सवाल यहाँ पे, जब इन्होंने पेड़ मुल्ला रखे हैं मस्जिदों में, जिस तरह यजीद ने ऐसे मुल्ला रखे थे जो कहते थे कि
ہاں یہ شراب پیتا تھا, ہی واز الکوہلک, مگر اسلام میں شراب کا بھی جواز ہے. جب آپ کے پاس پیڈ ملا ہو تو وہ ہر چیز کا جواز نکالتے ہیں. وہ حرمین میں بیٹھ کے اور حرمین سے باہر اس منارکی, اس نظام کا جب دفاع کرتے ہیں تو لوگوں میں شعور کیسے آئے گا؟ جب آپ ایک شرابی کو, ایک ایسے شخص کو جس کے لیے حرام و حلال ایک ہی چیز ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ امیر المؤمنین ہے الیاذ باللہ من ذالک, تو پھر لوگ تو اندھے ہوتے ہیں, لوگوں کے لیے کوئی نالج نہیں ہے, ان کے لیے تو یہی مفتی ہوتے ہیں جو ترجمان ہیں, جو خود کو ورثۃ الانبیاء کہتے ہیں. جب انبیاؤں کے وارث ہی آپ کو ان کی طرف لیتے ہیں تو اس زمانے میں پھر ایک قیام حسینی کی ضرورت ہوتی ہے, جو اس منارکی کے سامنے آ کے کھڑا ہو جائے اور ان سے روبرو ہو کے آنکھیں ملا کے بات کرے. جب تک نہ امام مہدی صلوات اللہ وسلم علیہ کا ظہور ہوگا تب تک اس منارکی کا زوال پذیر ہونا محال ہے. یعنی اس زمانے میں ایک حسین کے فرزند جو مثل حسین ہے فقط جناب بقیت اللہ المہدی صلوات اللہ علیہ, جب وہ میدان میں آئیں گے تو یہ بت خود بخود نیست و نابود ہو جائیں گے. اب بات کرتے ہیں کہ ہم ڈیموکریٹک ہیں یا اسلامی گورنمنٹ کی. ہمارے پاس دو ریسٹیشنز ہیں. جب سید علی سستانی صاحب سے پوچھا گیا کہ ہم لوگ مغرب میں رہتے ہیں, یا ہمارے ایک دوست ہیں شیخ سلمان ٹونیسیا کے ہیں, بڑے مبلغ ہیں, اس وقت وہ سعودی میں تبلیغ کرتے ہیں, تو ان سے ہی یہ ٹونیسیا میں, ان سے اصل میں ٹونیسیا سے ہے, ان سے سوال کیا گیا کہ بھائی آپ کے پاس دو نظام ہیں, ایک ہے نظام ولایت فقیہ کا, دوسرا ہے جو سستانی صاحب کہتے ہیں کہ ڈیموکریٹک نظام, تو آپ کس کو یہاں پہ آئے ہو ٹونیسیا لے کر؟ کیونکہ ٹونیسیا میں شیعت و اقلیت کے میں رہتے ہیں. اس نے کہا کہ جواب یہی ہے سید سستانی کا کہ ہمارے پاس دو قراتیں ہیں, ہمارے پاس مختلف ریسیٹیشنز ہیں, ہم اسلام کو ایک ڈائمنشن میں قید کر کے نہیں دیکھ سکتے, ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے جو لوگ مائنارٹیز میں رہتے ہیں, مثلا جو مسلمان امریکہ میں رہتے ہیں, جو مسلمان یو کے میں رہتے ہیں, جو مسلمان مختلف یعنی ممالک میں رہتے ہیں, ان کے لیے کون سا یعنی ڈائمنشن ٹھیک رہے گا؟ ان کے لیے ڈیموکریٹک سسٹم ٹھیک ہے. وہ ڈیموکریٹک لا جو ہے ان کے لیے, جس کو ہم کہتے ہیں قانونی بھومی, حتیٰ کہ ایران میں بھی دیا گیا قانونی بھومی, مطلب کہ جو زمین کی لا ہو اس کا احترام کرنا ضروری ہے. جب امام خمینی علیہ رحمہ پیرس ایگزائل ہوئے تو لوگوں نے ان کے لیے ایک گوسفند کو ذبح کیا, ایک بیٹ کو کاٹا گیا, تو امام خمینی نے اسے کھانے سے انکار کیا. تو لوگ آئے کہ آپ نے کیوں نہیں کھایا یہ بیٹ؟ تو امام علیہ رحمہ نے کہا کہ اس دھرتی کا جو پیرس کا لا ہے وہ کہتا ہے کہ آپ یہاں پہ پبلک سلاٹر نہیں کر سکتے ہو, اس کے احترام میں نہیں کر سکتا. ہمارے لیے تو یہی مثالیں ہیں پریکٹیکل. ایک مجتہد نے دکھایا اگر آپ ایک ڈیموکریٹک نان اسلامک اسٹیٹ میں ہو تو وہاں کے قانون پہ عمل کرنا آپ کا دین پر, وہ تو خود مجتہد دکھاتا ہے. اور ہاں, اب جہاں پہ شیعہ اکثریت میں ہے اور موقع بھی ہے, وہاں پہ ہم ایک فقیہ کی گور میں قائم کر سکتے ہیں. بالکل صحیح, بہت خوبصورت طریقے سے نہایت مدلل جو ہے وہ آپ نے اس کا جواب دیا. اور جو ابہامات کے پردے آنکھوں پر پڑے ہوئے تھے, جس میں لوگ جہاں پر مسلمانوں کا نقصان شریعت کے نام سے ہوتا ہے وہ وہاں پر شریعت کا نعرہ لگاتے ہیں, جہاں پر ڈیموکریٹک کا سے لوگوں کو نقصان ہوتا ہے وہاں پر وہ ڈیموکریسی کا نعرہ لگاتے ہیں. جو آستین کے صاف ہیں ان کی جو شرارت ہے اس کو زائل کرنے کے لیے آپ نے ایک مدلل جواب دیا. جناب راشد رضوی صاحب, آپ کی جانب آؤں گا. تو اس حوالے کو, اس کیس کو نپٹتا ہوا آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کہہ سکتے ہیں, عموماً لوگ سوال یہ کرتے ہیں کہ جب وہ عدالت میں پیش ہوئی تھی تو اس کو وہاں پر چیخ و پکار کرنی چاہیے تھی, اگر وہ اغوا ہوئی بھی تھی تو کیوں نہیں کی؟ کیا اس کو اس قدر ڈرایا ہوا ہے, اس قدر ٹریپ کیا ہوا ہے, اس قدر خوف زدہ ہے وہ کہ وہ وہاں پر کچھ نہیں بولی؟ اس کو اپنے ماں باپ کی جان کا خوف ہے, اپنا خوف ہے, یا کوئی بلیک میلنگ کی ہوئی؟ کیا کہیں گے اس پر آپ؟ دیکھیں, جب خودکش بمبار پاکستان کے اندر پکڑے گئے اور ان کی کاؤنسلنگ کی گئی, ایون سائیکیٹرسٹوں کے ذریعے بھی کاؤنسلنگ جب کرائی گئی, تو یہ بات منظر عام کے اوپر آئی کہ وہ خودکش بمبار جو پھٹے نہیں, اور بعد میں جو ہے انہوں نے جو ہے وہ بلاسٹ نہیں کیا, تو انہوں نے بتایا کہ ہمیں ٹرنکولائزرز دی جاتی تھیں, ہمیں اس طریقے سے برین واشنگ کی جاتی تھی ہماری کہ ہم جو ہے ہمارا دماغ معوق ہو جاتا تھا
اور ہم اچھا برا سوچے سمجھے بغیر وہ عمل کرتے تھے جو ہمیں ڈائریکشن ملا کرتی تھی. تو یہ تو ایک زندہ مثالیں موجود ہیں پرویز مشرف کے دور کے اندر کہ ایک خود کچھ بمبار پھٹے اور جو نہیں پھٹ سکے انہوں نے یہ چیزیں منظر عام کے اوپر لے کر آئے جو کہ میڈیا کے اوپر بھی یہ سب چیزیں آئی ہیں. اسی طریقے سے یہ جو گینگز ہوتے ہیں ہیومن ٹریفکنگ جو کر رہے ہوتے ہیں یہ ان کا پورا ایک منظم نظام ہوتا ہے. جس طرح آپ نے دیکھا عدالت میں دعا زہرا کو لایا گیا تو پورا ایک ریوڑ جو ہے ایجنسیوں کے اداروں کا اسے لیتا ہوا دوڑتا ہوا لے کر آیا. اس کے اندر سادہ لباس والے بھی تھے جبکہ ہائی کورٹ کے اندر بغیر وردی کے آئی جی تک کے لیول کے لوگوں کو اجازت نہیں ہے بغیر وردی کے وہاں پر آنے کی. نہ وکیلوں کو اجازت ہے نہ پولیس آفیسروں کو ہے. لیکن وہ دندناتے ہوئے آئے لے کر گئے اور اس کے بعد وہ دندناتے ہوئے لے کر نکل گئے. کسی نے ایک سادہ لباس والے سے پوچھا اس نے کہا میں لڑکی کا باپ ہوں. تو لڑکی کے باپ وہاں پہ موجود تھا. اس نے کہا باپ تو میں ہوں تم کہاں سے باپ بن گئے. تو یہ جو ساری سچویشن تھی یہ ساری پوری پاکستان کی پوری قوم دیکھ رہی تھی یہ جو کچھ ہو رہا تھا یہ. اور بیٹی سے ملنے کے لیے جب باپ نے کہا تو وہ اسے 2 منٹ کے لیے ملوایا گیا اور بیٹی نے اسی وقت جب کہا کہ ٹھیک ہے میں دوبارہ میرا بیان دلوائیں جج کے سامنے اور میں حقائق بتانے کو تیار ہوں. اور باپ جیسے ہی جج کے پاس بھاگا اتنی دیر میں اس سے پولیس افسران جو ہے لڑکی کو لے کے نکل گئے وہاں سے. تو یہ ساری جو چیزیں ہو رہی تھیں یہ بالکل ایب نارمل چیزیں ہو رہی تھیں. اور اس کے اندر پھر بعد میں جو ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا سندھ گورنمنٹ کا پروسیکیوشن کا جو تھا شیلا رضا جو بول رہی تھی کہ ہم مدد کر رہے ہیں کیا مدد کر رہے ہیں. پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ جو ہے سرکاری وکیلوں کا وہ تو سندھ گورنمنٹ کے انڈر میں ہے نا. وہ تو خود اس کیس کو جو ہے ختم کرا رہے تھے سی کلاس کرا رہے تھے. تو آپ کہاں سے مدد کر رہے تھے. آپ تو اندر گھس کر جو ہے نقصان پہنچا رہے تھے. آپ تو کسی کے احکامات کے اوپر ایسا کام کر رہے تھے جس سے کہ پورے کاز کو نقصان پہنچ رہا تھا. اور آنکھوں سے ہم نے دیکھا ہم نے جرا کری ہے ہم موجود تھے وہاں پر کہ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ لڑ رہا تھا اس کیس کو ختم کرانے کے لیے اور ہم لڑ رہے تھے عدالت میں جج کے سامنے یہ کیس ختم نہ ہو اور فائلیں چھپا رہے تھے ہم سے. ہم جب کہہ رہے تھے جرا کرنے کے لیے پہلے ہمیں جو ہے یہ سی کلاس کرنے کے لیے جو ڈاکومنٹس ہیں فائلوں کی کاپی ہمیں سرٹیفائڈ کاپی دی جائے تاکہ ہم اسے پڑھیں پڑھنے کے بعد تیاری کریں پھر جرا کریں. تو وہ فائلیں چھپا دی گئی. جج لڑ رہا ہے ان سے جج سنا رہا ہے جج سختی کر رہا ہے کہ فائل دیں ان کا قانونی رائٹ ہے اور یہ ایک پبلک پراپرٹی ہوتی ہے جو بھی کیس سے متعلق پیپرز ہوتے ہیں تو وہ دینے کو تیار نہیں پولیس آفیسر پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ. اور وہاں پہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے کیا ڈرامہ چل رہا ہے اس وقت جو ہے نا کس طریقے سے کون کون ادارے جو ہے ملے ہوئے اس پورے گینگز کے ساتھ. یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے. 560 ارب ڈالر کی مارکیٹ ہے یہ ہیومن ٹریفکنگ کی. اس کے اندر بہت سارے منسٹرز انوالو ہیں سینیٹرز انوالو ہیں اور ان کی رسائی اوپر سے نیچے تک ہوتی ہے اور پیسہ چلتا ہے اس کے اندر جو ہے نا. اور انشاءاللہ تعالی یہ اس کے اوپر اب ہم نے ہاتھ ڈال دیا ہے اور یہ سارے لوگ جو بھی اس میں ملوث ہیں یہ سب بے نقاب ہوں گے. وہ ظہیر ایک ڈمی ہے جس کو ایک نگاہ کے طور پہ پیش کر دیا گیا. اس سے پہلے بھی فورس کنورژن جو ہوتی تھی اس میں ہندو بچیاں عیسائی بچیوں کو جو ہے اسی طریقے سے 14 سال 13 سال کی اغوا کرتے تھے ایک نکاح نامہ پیش کر دیا کرتے تھے اور اس کے بعد جو ہے وہ بیچارے رو پیٹ کے جو ہندو ہیں جو عیسائی ہیں وہ چونکہ ایک اقلیت ہیں کم تعداد کے اندر ہیں پھر مذہبی تعصب کی وجہ سے مسلمان بھی ان کا ساتھ نہیں دیتے تھے تو اس وجہ سے وہ رو پیٹ کے خاموش ہو کر بیٹھ جاتے تھے. اچھا بہت ساری فیملیز ایسی ہیں مسلمانوں کی بھی جن کی بچیاں اغوا ہو گئی ہیں لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہماری گھر کی عزت کا مسئلہ ہے خاندان کی عزت کا مسئلہ ہے تو باپ جو ہے وہ کریج نہیں دکھاتا ہے وہ اتنی ہمت نہیں دکھاتی. تو دعا زہرا کے والد نے اتنی کریج اور ہمت دکھائی جس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں بے نقاب ہوئی ہیں. اب یہ جو ہے جو لوگ اس کے اندر ملوث ہیں مجھے نہیں یقین ہے کہ حکومت یہ سب ان سب کو خود گرفتار کرے گی. یہ ہمیں قانون کے ذریعے گرفتار کروانا پڑے گا اور ہمیں ایک ایک اوپر خود قانون کے ذریعے ہاتھ ڈالنا پڑے گا چونکہ اسٹرانگ ایک وکلاؤں کی ٹیم کھڑی ہو گئی ہے اس وجہ سے جو ہے اور قانونی ہم بات کر رہے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ کی بھی مدد ہمارے ساتھ شامل ہے جو حقائق پہ سے پردے ہٹتے چلے جا رہے ہیں جو کہ جھوٹ ہے وہ ختم ہوتا چلا جا رہا ہے سب پہ عیاں ہوتا چلا جا رہا ہے. اللہ کی بھی تو ایک مدد ہے نا. دیکھیں نا اللہ کا بھی تو ایک نظام ہے نا. آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ جھوٹ کو آپ سچ بنا دیں سچ کو جھوٹ بنا دیں اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دیکھتا رہے گا وہ کچھ نہیں کرے گا. وہ جہاں موقع ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے جیسے ابھی مدد ہوئی ہے کہ یہ ایک دم میڈیکل کا یہ آ گیا تو یہ سارے لوگ گرفتار ہوں گے ہتکڑیاں لگیں گی اور یہ سارے اندر ہوں گے. اور جو انویسٹیگیشن آفیسر اس کا بھی ہم نے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر اس کو معطل کیا جائے جو کہ جھوٹی رپورٹیں بنا رہا تھا جو کہ کہہ رہا تھا کہ کیس میں جان ہی نہیں ہے کیس بیکار ہے. بھائی کیسے جان نہیں ہے کیسے بیکار ہے 14 سال کی بچی اغوا ہو گئی ہے اور جو ہے تم بول لو کہ کیس کے اندر جان نہیں ہے. تمہاری بچی 14 سال کی اغوا ہو جائے پولیس آفیسر کی پھر تم سے پوچھیں گے کیس میں جان ہے یا نہیں. بالکل ٹھیک. راشد صدیقی صاحب بہت شکر گزار ہیں کہ آپ نے اس میں ساری اپڈیٹ دی. آخری 4 منٹ عادل صاحب آپ کی طرف آؤں گا. جمہوریت پہ بات ہو جمہور پہ بات ہو اسلامی جمہوری پہ بات ہو اور مولا امیر المومنین کا وہ عظیم الشان خط جناب مالک اشتر کے نام اس کا ذکر نہ ہو تو ساری گفتگو ادھوری رہ جائے گی. اس خط کے خد و خال کیا تھے؟ 4 منٹ میرے پاس ہے.
دیکھیے جو لیٹر جناب امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ علیہ انہوں نے اپنے وفادار کمانڈر جناب مالک اشتر رضوان اللہ تعالی علیہ ان کے نام جو لکھی تھی، جو اورینٹلسٹ ہے مستشرق رابرٹ گیلون، وہ کہتے ہیں in this letter علی علیہ السلام outline has conception of legitimate and righteous rule. یعنی یہ ایک غیر مسلمان یہ کہتے ہیں کہ علی علیہ السلام نے ایک جو صحیح قانون اسلامک نظام کے یعنی خاکے کھینچے ہے علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے. وہ خاکے جو خاکے تھے وہ اس کا بلو پرنٹ کہتے ہیں، یا وہ جو ٹریس جو علی علیہ السلام نے رکھا تھا وہ کیا تھا؟ He should not take for himself or his relatives any common property in which others have equal rule. علی علیہ السلام جو نیپوٹزم، فیورٹزم، کنبہ پروری ان کے کہتے ہیں کہ جس نظام میں بھی ایسے عنصر ہو نیپوٹزم کے، وہ اسلامی قانون نہیں ہے. اسلام علی علیہ السلام کے قانون میں کنبہ پروری کی کوئی جگہ ہی نہیں ہے. علی صلوات اللہ وسلام علیہ he should avoid self admiring، یعنی میں ہوں، میں کرتا ہوں، میں ہوں، یہ سب کچھ، یعنی سپر ہیرو. جس طرح سے پاکستان میں کسی نے کوشش کی تھی کہ وہ سپر ہیرو بنے، یا ترکی کے ارطغرل یا کیا اس کو بولتے ہیں اردوغان، وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ سیلف ایڈمریشن میں وہ مبتلا ہے، یعنی خود مداحی میں. علی علیہ السلام نے ایسا رول نہیں ہے کہ جس میں ایک سیلف سینٹرڈ شخصیت حکومت کرے. آخر 2 منٹ. اور علی علیہ السلام کا جو بیوٹیفل جو اس میں سب سے بہترین ہے، علی علیہ السلام کہتے ہیں کہ مالک کو جب آپ لوگوں کے درمیان جاؤ تو یاد رکھو لوگ 2 طرح کے ہوتے ہیں، یا وہ آپ کے دینی بھائی ہیں یا انسانی بھائی. اس کے علاوہ کوئی تیسری صنف نہیں ہے. 2 ہی اصناف، یا ایک آپ کا دینی مومن مسلمان بھائی ہے یا کوئی غیر مسلمان بھی. علی علیہ السلام نے استعمال نہیں کیا، کافر و مشرک استعمال نہیں کیا، عیسائی، مسیحی یا یہودی استعمال نہیں کیا. علی نے کہا کہ انسانی بھائی. تو اگر ایک رولر جو اسلامک رولر ہو وہ ایک ملک کا اب ہوتا ہے، ان کا باپ ہوتا ہے، اس نے باپ کے لیے سب لوگ اپنے بچے جیسے ہوتے ہیں. مگر جب ہم اس وقت دیکھتے ہیں کہ ساؤتھ ایشیا کی بات کرتے ہیں تو یہاں کے جو رولر ہیں وہ باپ کم اور فقط وہ اپنے گھر کی طرح دیکھتے ہیں، اپنی تجوریوں کی طرح دیکھتے ہیں، خود اپنا پروٹوکال دیکھتے ہیں اور پبلک کو وہ نظر انداز کرتے ہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ لوگ ان کے خلاف رہتے ہیں. مسلمان حکومتوں کے لیے علی علیہ السلام کا جو یہ خاکہ ہے، جو یہ لیٹر ہے، جو ان کا یہ اثر ہے، یہ ایک لاہ عمل ہونا چاہیے. اور ان لوگوں یہ کو ایک سٹائل ہے کس طرح سے ہمیں حکومت کرنا چاہیے. اور ان لوگوں کو مالک اشتر انتخاب نہ کرنا جو پچھلی حکومتوں میں کرپشن کر آئے ہیں. کیا خوبصورت جملہ ہے. کبھی اس پارٹی میں تھے، جب اس کا زوال آیا تو ادھر آ گئے، اب ادھر کھائے پیئیں گے. مولا نے یہاں پر قدغن لگا دی. بہت ہی خوبصورت. اور اس وقت اگر نظام کی بات کرنی ہے، نظام کو درست کرنا ہے، تو مولا امیر المومنین کے خط جو کہ مالک اشتر اپنے سب سے زیادہ وفادار علی علیہ السلام کہتے ہیں you must push back fighters and scandal mongers، یعنی کرپشن والوں کو جیل میں بند کرو، نہ کہ انہیں کسی پوسٹ پہ کوئی منسٹری دے دو. علی کا نظام یہ ہے کہ جہاں کرپشن کرنے والوں کا جو ٹھکانہ ہے وہ تعزیر اور ان کے لیے چاہیے. بالکل صحیح. بہت خوبصورت بات. اور یقیناً اس کے اوپر ابھی اور بات ہونی چاہیے تھی. انشاءاللہ پھر کبھی اس کے اوپر مولا امیر المومنین کے خط کے اوپر باقاعدہ پورا ایک پروگرام کریں گے اور اس کے خط و خال کو بیان کریں گے. ابھی تھوڑا سا صرف جو ہے اشارہ دیا. اسی کے ساتھ اپنے پروگرام کے اختتام کی طرف لے کر جائیں گے. ہم انتہائی مشکور ہیں، انتہائی ممنون ہیں جناب آغا حجت الاسلام سید عدیل مرتضیٰ موسوی صاحب. آپ نے کشمیر سے ہمارے پروگرام میں شرکت کی. ایڈوکیٹ جناب راشد رضوی صاحب، آپ نے کراچی پاکستان سے ہمارے پروگرام میں شرکت کی. ہم اپنے دونوں معزز مہمانان گرامی کے ایک مرتبہ پھر انتہائی مشکور اور ممنون ہیں. ناظرین، ہمارا پروگرام اپنے اختتام کی طرف تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. اسلامی جمہوری، اس کے کیا خط و خال ہونے چاہیے، نظام اسلامی کن خطوط کے اوپر استوار تھا، اس کے اوپر آواز اٹھانے کی ضرورت ہے، اس کے اوپر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. اور جب بھی ہم اس کے اوپر غور و فکر کرنے بیٹھیں تو ہمارے سامنے وہ خط جو کہ مولا امیر المومنین نے اپنے کمانڈر جناب مالک اشتر کے نام لکھا تھا، اگر مسلمان اس کو غور سے اس کا مطالعہ کریں تو تمام چیزیں جن لوگوں سے بار بار دھوکہ کھاتے ہیں اور کرپشن ہوتی ہے، ان تمام چیزوں سے نجات مل سکتی ہے. اسی کے ساتھ اپنے پروگرام کو اختتام کی طرف لے کر جائیں گے. ہماری اور آپ کی اگلی ملاقات انشاءاللہ کل